इनका प्लान हम साफ बता रहे हैं आपको। ये पूरे आजाद कश्मीर को ब्लॉक करना चाहते हैं ताकि भारतीय फौज बहुत सुकून से आजाद कश्मीर में दाखिल हो जाए और पाकिस्तान आर्मी को मूव करने का मौका ना मिले। ये गेम प्लान है सर। असल मकसद कुछ और है। असल मकसद है अखंड अफगानिस्तान बनाना, असल मकसद है खवारिज को पाकिस्तान पर मुसल्लत करना, असल मकसद है अखंड भारत बनाना। पाकिस्तान वाला जो कश्मीर है वहां पे कुछ ऐसी मूवमेंट जनरेट हो गई है। CMH जो कि कंबाइंड मिलिट्री हॉस्पिटल है वहां पे हमले कर दिए हैं। अब मिलिट्री हॉस्पिटल उनको फौजी समझ के जो है वो हमले किए जा रहे हैं। आम बंदे का एजेंडा नहीं है, ये भारत का एजेंडा है और उस एजेंडे के ऊपर इनको लॉन्च किया गया था। कर दिया आजाद कश्मीर में आप खून की होली खेल रहे हैं, भारत को पूरा आप एमिनिशन दे रहे हैं कि वो अब कह सकता है कि देखो मकबूजा कश्मीर के लोगों देखो। बल्कि आपको पता है कि मोदी जैसा शातिर बंदा क्या करेगा, मकबूजा कश्मीर में बड़ी स्क्रीनों पे लगाएगा और ये इन लोगों की जो अस्पताल ले जाते हुए नतीजा ये निकलेगा कि ये भारतीय फौज और हिंदू मुशरिकों को अखंड भारत बनाने के लिए पाकिस्तान के हवाले कर देंगे। आज मकबूजा कश्मीर में हमारी बच्चियां भारतीय फौज को खुश करने के लिए नाचती हैं। 9 मई ऑफ आजाद कश्मीर, 9 मई को लाहौर में जो हुआ था उसकी डुप्लीकेशन की गई है। CMH जो कि आर्मी हॉस्पिटल, उस पर हमला किया गया और यहाँ पे कोर कमांडर के घर पे हमला था वहां पे बिल्कुल, और ये स्टेट की कमजोरी। 16 दिसंबर 1971 के बाद कोई दिन अफसोसनाक था तो वो 10 मई 2025 का दिन था जब पाकिस्तान की 11 मुख्तलिफ एयर बेसेस को प्रिसीजन के साथ अटैक किया गया। हाथ बांध कर पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया गया और पाकिस्तान किसी एक का भी जवाब मिसाइल हमले के जरिए नहीं दे सका। हम लाते हैं टॉप शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। आपने ये किसी फिल्म का डायलॉग नहीं है बल्कि लंदन की सड़कों पर पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तान की नापाक सेना के खिलाफ उठने वाली वो गूंज है जिसने इस्लामाबाद से लेकर रावलपिंडी तक हड़कंप मचा दिया। आज हम बात करेंगे POK की, जहां हालात अब काबू से बाहर होते जा रहे हैं। लेकिन आज का सीन POK का नहीं बल्कि ब्रिटेन की राजधानी लंदन का है। लंदन में स्थित पाकिस्तान हाई कमीशन के बाहर सैकड़ों कश्मीरी और मानवाधिकार कार्यकर्ता इकट्ठा हुए और उन्होंने वो सच दुनिया के सामने रखा जिसे पाकिस्तान सालों से छिपाने की कोशिश कर रहा था। प्रदर्शन के दौरान जो नारे लगे उन्होंने सीधे तौर पर पाकिस्तानी सेना को निशाने पर लिया। प्रदर्शनकारियों ने चिल्ला चिल्ला कर कहा कि पाकिस्तानी आर्मी गो बैक। कश्मीरियों को ओन करते हैं, ये हमारा खून है, हमारे रिश्तेदार हैं, हमारे भाई हैं। महबूबा मुफ्ती, फारूक अब्दुल्ला, ये नापाक शौकत कश्मीरी जो अपने आप को कश्मीरी कहता है, ये बदजात है, ये कश्मीरी नहीं है, ये लानती लोग हैं, मरदूद लोग हैं, दीन और उम्मत से खारिज लोग हैं, सईदी रसूलुल्लाह के गद्दार लोग हैं। मुशरिकों के लिए रास्ता साफ कर रहे हैं कि ये आजाद कश्मीर में दाखिल हो जाए। इनका प्लान हम साफ बता रहे हैं आपको। ये पूरे आजाद कश्मीर को ब्लॉक करना चाहते हैं ताकि भारतीय फौज बहुत सुकून से आजाद कश्मीर में दाखिल हो जाए और पाकिस्तान आर्मी को मूव करने का मौका ना मिले। ये गेम प्लान है सारा, बाकी बकवास है सारी। जिस तरह शेख मुजीब ने सारी बकवास खुराफात यही कि पाकिस्तान लूट के खा गया, पंजाब लूट के खा गया, हकीकत बिल्कुल मुख्तलिफ थी। ये सारी खुराफात जो इस वक्त मारंग लांगो बकवास करती है कि पाकिस्तान बलूचिस्तान के वसाइल खा रहा है, मंजूर खंजीर भी बोलता रहता है पाकिस्तान हमारे मादनियात खा रहा है। असल मकसद कुछ और है। असल मकसद है अखंड अफगानिस्तान बनाना, असल मकसद है खवारिज को पाकिस्तान पर मुसल्लत करना, असल मकसद है अखंड भारत बनाना। बीच में जो रुकावट है वो ये मदीना सानी सैयदी रसूलुल्लाह का पाक सरजमीन है, ये पाक फौज है, ये सब हिलाली परचम है। जो जाहिल इनके पीछे चल रहे हैं वो मुर्तद हो चुके हैं, उनके निकाह टूट चुके हैं, वो सईदी की उम्मत से फारिग हो चुके हैं, खारिज हो चुके हैं। अच्छी तरह समझ लो, मेरी बात मानो ना मानो कोई फर्क नहीं पड़ता। आखिर में तुमने अल्लाह के पास जाना है, होगा वही जो हम तुम्हें अभी बता रहे हैं। जो इन बदजात कश्मीरियों के पीछे चला, मारंग लांगों के पीछे चला, मंजूर के पीछे चला, जहन्नुम के कुत्तों के साथ चला, BLA के साथ गया, उसका सईदी रसूलुल्लाह की उम्मत और पाकिस्तान और मुसलमानों से कोई ताल्लुक नहीं है। ये जहन्नुमी है, ये मुर्तद है, ये वाजिबुल कत्ल है, जमीन में फसाद फैलाने वाले। क्योंकि नतीजा एक ही निकलेगा, चाहे वो जाहिरन सियासी नाम ले या मुसल्ला बगावत करें TTP की तरह, नतीजा ये निकलेगा कि ये भारतीय फौज और हिंदू मुशरिकों को अखंड भारत बनाने के लिए पाकिस्तान के हवाले कर देंगे। आज मकबूजा कश्मीर में हमारी बच्चियां भारतीय फौज को खुश करने के लिए नाचती हैं।
کیونکہ عمران نے کشمیر 370 کے بعد کشمیر ان کو دے دیا اور کہا کیا میں حملہ کر دوں؟ وہ کشمیر تو لے گئے اور 100 سال کا امن کرنے بیٹھ گیا تھا ان کے ساتھ کہ جو کچھ تم لے چکے ہو لے جاؤ، میں مزاحمت نہیں کروں گا. گارنٹی دی عمران نے مشرکوں کو کہ پاکستان کچھ نہیں کرے گا. اور یہ شوکت میر جیسے بدذات کشمیری اب یہ چاہتے ہیں کہ بھارتی فوج آ کے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان بھی لے جائے اور یہاں کی مسلمان بچیاں بھی پھر بھارتی فوج میں جا کے ناچیں اسی طرح ان کو راضی کرنے کے لیے جیسے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج ہماری بچیوں کے ساتھ کر رہی ہے. اگر تمہاری وفاداری اللہ اس کے رسول کے ساتھ نہیں ہے، اگر تم پہلے مسلمان نہیں ہو تو پھر ہمیں تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم تمہارے ساتھ وہی کریں گے جو ہم مشرکوں اور خوارج کے ساتھ کرتے ہیں. تم بھی اسی طرح مرتد ہو جس طرح وہ مرتد ہے جو ہمارے خلاف اسلحہ اٹھا رہے ہیں. تم اگر زبان چلاتے ہو، نوجوانوں کو بھڑکاتے ہو، لاک ڈاؤن کرتے ہو، بھارتی فوج کے لیے راستہ چھوڑتے ہو تو تم میں اور نور ولی محسود جہنم کے کتے میں کوئی فرق نہیں ہے. سوچو اگر آزاد کشمیر کے لوگ مجھے جواب دیں، اگر بھارتی فوج آ کے آزاد کشمیر پہ قبضہ کر لیتی ہے تمہارا کیا بنے گا؟ لے تو ہم سب کچھ لیں گے، آخر میں لے تو ہم دہلی بھی لیں گے، لیکن یہ بات ہم تم سے کہا کرتے تھے کہ اللہ تم لوگوں کو پاکستان کی اور پاکستان آرمی کی قدر کرائے گا. تم لوگ ناپاک ہو چکے ہو، ذلیل ہو چکے ہو. لالچ دے کے، صرف جھوٹ بول کے تمہیں پاکستان کے خلاف بھڑکایا جا رہا ہے. تمہاری بجلی مفت ہو جائے گی تو آٹا مفت ہو جائے گا، تو گیس مفت ہو جائے گی، تو تعلیم مفت ہو جائے گی، علاج مفت ہو جائے گا. اس چکر میں تم بغاوت برپا کر دو تاکہ بھارتی فوج آ کے سب کچھ مفت میں دے تم کو. یہاں کون سی فوج آئے گی؟ یا پاکستانی فوج ہوگی یا بھارتی فوج ہوگی. تیسری کون سی ہے؟ تمہارے پاس کون سی فوج ہے؟ تم ایک گیس کا سلنڈر اپنا استعمال نہیں کر سکتے. ایک مرغی جو تم کھاتے ہو پاکستان سے جاتی ہے. ایک گندم کا دانہ تمہارے پاس نہیں ہے. کس بات پر بھڑک رہے ہو تم؟ ہم اپنا پاسپورٹ بنا لیں گے اور اپنا ملک بنا لیں گے. تم نے بھارت سے پوچھ لیا؟ یہ ظاہر ہے جو تم کر رہے ہو بھارت کے کہنے پہ کر رہے ہو نا. کوئی عقل ذی شعور سمجھدار آدمی اس بات کو تسلیم کرے گا کہ تم بغاوت جو برپا کر رہے ہو اس کے نتیجے میں تم ایک آزاد خود مختار ریاست بنا لو گے بھارت اور پاکستان کے درمیان؟ تمہاری بقا اس بات میں ہے کہ وہاں پاک فوج موجود ہے. جب تم پاک فوج کو روکو گے، بات تو بچہ بھی جانتا ہے کہ وہاں بھارتی فوج ہوگی، پھر اس سے نیگوشیٹ کر لینا. مجھے لگتا ہے کہ تم جو حرکتیں کر رہے ہو، تم بھارتی فوج کو ایک مرتبہ آزاد کشمیر میں بلاؤ گے، پھر وہ تمہاری بچیاں اٹھا کے لے کے جائیں گے، پھر تم آؤ گے روتے ہوئے پاک فوج کے پاس اور کہو گے ہمیں بچائیں. یہ سزا تم کو لگنے والی ہے، بہت زور سے لگے گی. تو اب شوکت میر کے پیچھے چلتے رہو، ہنگامہ برپا کرو، فساد برپا کرو، آگ لگاؤ، پاکستان کو راستے بند کرو، پاکستان آرمی کے راستے روکو، بھارتی فوج کو راستے دو. پھر تمہارے ساتھ جو کچھ ہوگا آنے والی نسلوں تک اللہ تم کو ایسا عبرت کا نشان بنائے گا کہ تمہاری توبہ اور تمہاری چیخیں بھی تک انسان بھلا نہیں سکیں گے. پاکستان آرمی کو چاہیے کہ ان پر شریعت نافذ کرے. آپ اس وجہ سے ان پر شریعت نافذ نہیں کرتے کہ ملک میں خانہ جنگی ہو جائے گی، اور جو یہ کروا رہے ہیں وہ خانہ جنگی سے زیادہ بڑا فتنہ ہے. یہ باہر کے دشمنوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ پاکستان میں داخل ہو جاؤ. پھر خانہ جنگی نہیں، پھر غزوہ ہند ہوگا، پھر ایٹمی جنگ ہوگی. آپ فیصلہ کر لیں کہ ان سانپوں کو گھر کے اندر کو چلنا ہے یا بھارتی فوج کے آنے کے بعد کو چلنا ہے. اللہ نے اپنا کام تو کرانا ہے. اس پاک سرزمین نے اس کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے تو ہونے ہیں. غزوہ ہند تو ہونا ہے. دہلی ہم نے فتح کرنا ہے. مودی اور اس کے لشکروں کو زنجیروں میں لپیٹ کر ہم نے لانا ہے، واپس پلٹنا ہے. پھر ہم نے شام جانا ہے بیت المقدس شریف آزاد کرانے کے لیے. یہ تو نتیجہ ہے جو سیدی رسول اللہ ہم کو پہلے بتا چکے ہیں. اب بیچ میں ہم چھوٹی چھوٹی جنگوں میں کن خنزیروں سر کاٹتے ہیں یہ فیصلہ ہم نے خود کرنا ہے. اس جنگ میں ہم نقصان کتنا اٹھاتے ہیں یہ فیصلہ ہم نے خود کرنا ہے. کیا ہم اللہ اس کے رسول کے وفادار ہوتے ہیں، مجاہد بنتے ہیں، یا ہم قومیتوں، لسانیتوں، فرقہ واریت اور کشمیریت اور بلوچیت اور پنجابیت اور پختونیت میں تقسیم ہو کر ذلیل و خوار ہوتے ہیں. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.